अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुरजुलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नवाना रो अब की बार। नाज़रीन, आलमी यौम ख़वातीन 8 मार्च को होने वाला औरत मार्च हर साल अपने बैनर्स और स्लोगन्स की वजह से मुतनाज़ बन जाता है और इस साल तो मजहबी शख्सियात भी मैदान में उतर आई हैं। हम देखते हैं कि वफाकी वज़ीर बराए मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी ने वज़ीर आज़म इमरान खान को ख़त लिखा, जिसमें वो लिखते हैं कि अगर इस साल औरत मार्च में इस्लामी शुआयर, इक़दाम और हिजाब का तमस्कुर उड़ाया गया तो ये हम किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। और वो मज़ीद ये तजवीज़ करते हैं कि इस साल औरत मार्च की जगह यौम हिजाब होना चाहिए। हम देखते हैं कि औरत मार्च लाहौर की इंतज़ामिया ने इस हवाले से अपना 12 नुकाती चार्टर ऑफ डिमांड भी पेश किया है, जबकि इसके मुकाबले में नामवर सहाफ़ी महविश एजाज ने अपने मुतालबात भी पेश किए हैं। आज के प्रोग्राम में इन्हीं सारी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, औरत मार्च लाहौर की इंतज़ामिया ने आइंदा माह होने वाले औरत मार्च के हवाले से अपना जो चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया है उसमें कहा गया है कि 2022 में हम पाकिस्तानी सोसाइटी और रियासत को कानूनी, मुआशी और माहौलियाती इंसाफ का एक नया तस्वुर अपनाने की दावत देते हैं जो कि फेमिनिस्ट मुस्तकबिल से मुताबिकत रखता है। औरत मार्च लाहौर सबको इंसाफ और उसके मायने पर सोच विचार करने पर मजबूर करने के साथ साथ ये भी चाहता है कि हम इंसाफ के दायरे कार को सिर्फ निज़ाम कानून और इंसाफ की रिवायती इस्तिलाहों तक महदूद ना रखें, बल्कि उससे आगे भी इंसाफ का तस्वुर करने की कोशिश करें। नाज़रीन, औरत मार्च लाहौर का अपने पहले मुतालबे में ये कहना है कि इंसाफ के निज़ाम में सतही तौर पर सिनफी नुमाइंदगी बढ़ाने के बजाय मौजूदा निज़ाम के ढांचे को यकसर तब्दील किया जाए ताकि ख़वातीन और सिनफी अक़लियतों को मौजूदा पिदर शहाना रिवायात पर क़याम पुलिस और अदालती निज़ाम का बेहतर तौर पर हिस्सा बनने में मदद मिल सके। उन्होंने दूसरे मुतालबे में कहा है कि मुतासरीन की बहाली के लिए बनाए गए इदारों में ज़्यादा सरमाया लगाया जाए और उन इदारों को इस काबिल बनाया जाए कि वो पिदर शाही के मुतासरीन को पनाह घर, मुआशी, ज़हनी और समाजी सहूलतें दे सकें। हम बचत पर मबनी उन पॉलिसियों को मुस्तरद करते हैं जिनकी वजह से आवाम की सेहत और फलाही इदारों का बजट कम कर दिया गया है। पहले से मौजूदा कवानीन जैसे कि प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन अगेंस्ट वायलेंस 2016 पर अमल दरामद यकीनी बनाने के साथ साथ क्राइसिस सेंटर्स की बुनियाद भी रखी जाए और उनके लिए मुनासिब फ़ंड जारी किए जाएं। इसके अलावा हम नफ्सियाती सेहत और इससे मुतालिक मसाइल को हुकूमती सेहत कार्ड के दायरे कार में शामिल करने का भी मुतालबा करते हैं। इसके अलावा तीसरे मुतालबे में उनका कहना है कि फांसी और नामर्द बना दिए जाने जैसी सज़ाओं को पिदर शहाना तशद्दुद के हल के तौर पर पेश करना बंद किया जाए, क्योंकि ये सज़ाएँ उन जराइम में कमी का बाइस नहीं बनती बल्कि उनको सिर्फ अवामी दबाव और अवामी रद्द-ए-अमल से निपटने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हम सज़ा के बजाय जुर्म की रोकथाम में मददगार पॉलिसियों जैसे कि तालीम, माशरती और समाजी फलाह पर पैसा लगाने का मुतालबा करते हैं कि जिनसे इन मसाइल के हल में काबिल कदर मदद मिल सकती है। औरत मार्च के चार्टर ऑफ डिमांड में चौथा नुक्ता ये था कि हम हत्ता की इज़्ज़त के कानून की फौजदारी हैसियत ख़त्म करने का मुतालबा करते हैं, क्योंकि ये हमें निज़ाम इंसाफ के मुतासरीन के ख़िलाफ़ काम करने की याद दिलाता है। इसके अलावा वो 5वें पॉइंट में लिखती हैं कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स में सरमायाकारी करना फौरी बंद की जाए। ये प्रोजेक्ट सालाना अरबों का बजट खाने के बावजूद कतई तौर पर गैर मौसर हैं और उनकी बुनियाद तहफ़्फ़ुज़ के गलत नज़रिए पर कायम की गई है। हम ये मुतालबा करते हैं कि उन प्रोजेक्ट्स में से बजट निकाल कर मुतासरीन की बहाली के प्रोग्रामों में खर्च करना चाहिए। इसके अलावा उनके छठे पॉइंट में ये था कि रियासत सच, मफामत और ख़ुद एहतसाबी का दामन थाम कर लापता अफराद के बारे में अपनी कोताही और नाअहली को तस्लीम करे और उन लोगों के ख़ानदानों को इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाई जाए। 7वें मुतालबे में उनका कहना था कि पाकिस्तान के तमाम शहरियों के लिए कम से कम आमदनी और देखभाल के मुआवजे का तयन आलमी मायार के मुताबिक किया जाए ताकि तमाम शहरियों को रस्मी या गैर रस्मी शोबों से ताल्लुक़ की तफरीक के बगैर बुनियादी सहूलतों का हक़ फराहम किया जाए। हम चाहते हैं कि ख़वातीन की बिला मुआवजा खिदमात को मर्दों की मुआवजे की ओस की जाने वाली खिदमात के मसावी समझा जाए। इसके अलावा उनके 8वें पॉइंट में कहना था कि गरीब और पसमानदा तबके के अफराद को IMF के प्रोग्रामों के हुसूल के लिए उठाए गए इक़दामात का खामियाजा भुगतने से बचाया जाए, जिसके नतीजे में निचकारियाँ की जा रही हैं और बेनज़ीर महंगाई भी देखने में आ रही है। ये गरीब दुश्मन इक़दामात सिर्फ ऐसे मुआशी इंसाफ के विजन के लिए काम करते हैं जिससे सिर्फ आलमी सरमायादाराना निज़ाम को फ़ायदा होता है।
اس کے علاوہ 90 پوائنٹ میں انہوں نے کہا کہ حکومت وقت خواجہ سراؤں پر ہونے والے حملوں کو روکے اور صوبائی سطح پر جینڈر پرسن ایکٹ 2018 پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے اقدامات اٹھائیں۔ اس کے علاوہ 10ویں پوائنٹ میں وہ لکھتے ہیں کہ حکومت فوری طور پر مذہب کی جبری تبدیلی کی روک تھام کے لیے قانون سازی کرے۔ ہمارا ریاست سے مطالبہ ہے کہ مذہب کی جبری تبدیلی کو جرم قرار دینے کے ساتھ ساتھ ان معاشی، سماجی اور سیاسی طاقت کے ڈھانچوں پر بھی کام کرے جن کی وجہ سے جبری طور پر مذہب کی تبدیلی اتنی آسانی سے ہو پاتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کے 11 پوائنٹ میں یہ تھا کہ موسمی تبدیلیوں کے باعث ہونے والی بے دخلیوں اور نقل مکانیوں پر عوامی ہنگامی حالت نافذ کی جائے۔ ریاست سب شہریوں کو آئین کے آرٹیکل 38 کے تحت رہائش فراہم کرے۔ ہم وزیر اعظم عمران خان کے حمایت یافتہ RRUDP جیسے ترقیاتی منصوبے کی مذمت کرتے ہیں۔ یہ منصوبے معیشت اور ان زمینوں پر نسل در نسل بسنے اور وہاں کھیتی باڑی کرنے والے افراد پر ایک ظلم ہے۔ اس کے علاوہ ان کا آخری پوائنٹ یہ تھا کہ لاہور کی فضا کے بگڑتے ہوئے معیار سے نمٹنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ ہمارے شہر رہنے کے قابل نہیں رہے اور اس سے صحت عامہ کے ایک بحران کے پیدا ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ جی ناظرین، یہ تو وہ سارے پوائنٹس تھے جو عورت مارچ لاہور کی انتظامیہ کی جانب سے دیے گئے تھے۔ اب ذرا بات کرتے ہیں سینئر صحافی مہوش اعجاز کی، جو عورت مارچ لاہور کے چارٹر آف ڈیمانڈ کے مقابلے میں اپنے مطالبات لے کر آئی ہیں۔ مہوش اعجاز کہتی ہیں کہ اگر مجھے پاکستان میں خواتین کے حقوق کے لیے کوئی منشور لکھنا پڑے تو میں اسے انتہائی آسان بناؤں گی، کوئی پھولدار ممبو جمبو نہیں، میں اسے اتنا بنیادی بناؤں گی کہ ہر کسی کو سمجھ آئے، سب اس کا حصہ بنے اور مل کر نعرے لگائیں۔ مہوش اعجاز اپنے پہلے مطالبے میں لکھتی ہیں کہ لڑکیوں کے لیے صاف ستھرے محفوظ اسکول اور تعلیمی سہولتیں یقینی بنائی جائیں جہاں خواتین تعلیم حاصل کر سکیں۔ بچیوں کی تعلیم ہر والدین کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ وہ لکھتی ہیں کہ پورے ملک میں خواتین کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ کو زیادہ محفوظ، صاف ستھرا اور آسان بنایا جائے اور کم عمر خواتین کو کسی بھی حیثیت میں گھریلو ملازمہ یا ملازم کے طور پر کام کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ مزید لکھتی ہیں کہ جسم فروشی کا خاتمہ کیا جائے اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ خواتین ان لوگوں سے محفوظ رہیں جو ان کا جسم بیچنا چاہتے ہیں۔ مزید وہ لکھتی ہیں کہ جہیز مانگنے والوں کے گلے میں لالچی کی تختی ڈال کر سڑکوں پر گھمایا جائے۔ ان کا چھٹا مطالبہ یہ تھا کہ خواتین کو معاشرے کے تمام شعبوں میں مساوی تنخواہ دی جائے۔ اس کے علاوہ لکھتی ہیں کہ غیرت کے نام پر قتل کا خاتمہ اور کسی قاتل کو معاف نہ کیا جائے۔ غیرت کے نام پر قتل کرنے والا کوئی قاتل آزاد نہیں ہو سکتا۔ ملک بھر میں CCTV کیمرے لگائیں، خواتین کو اپنا دفاع خود کرنے کے قابل بنایا جائے۔ مزید وہ لکھتی ہیں کہ ان کو سیلف ڈیفنس کے بارے میں بھی سکھانا چاہیے۔ بچوں اور خواتین کو جنسی استحصال اور جنسی ہراسانی سے نمٹنے کی تعلیم دی جائے۔ اسکول یا خاندانی سطح پر اس صدمے سے گزرنے والوں کے لیے واضح طریقہ کار اور وکلاء تک آسانی رسائی اور نفسیاتی مدد کو یقینی بنایا جائے۔ اس کے علاوہ ان کا 10واں اور آخری مطالبہ یہ تھا کہ گھریلو یا جنسی بدسلوکی کا شکار خواتین کے لیے پناہ گاہیں، ہیلپ لائنز، مشیر اور قانونی امداد کی فراہمی ریاست کی ذمہ داری ہونی چاہیے۔ ملک بھر میں خواتین کی پناہ گاہیں قائم کی جانی چاہیے جہاں تشدد اور جنسی استحصال کا شکار خواتین کی رہنمائی کے لیے ڈاکٹرز اور ماہرین موجود ہوں۔ تو ناظرین، ہم نے آپ کو عورت مارچ لاہور اور مہوش اعجاز دونوں کے چارٹر آف ڈیمانڈ سے تفصیلی طور پر آگاہ کیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مردوں سمیت سوشل میڈیا صارفین کی بڑی تعداد نے بھی مہوش اعجاز کے چارٹر آف ڈیمانڈ کی حمایت کرتے ہوئے اسے قابل فہم اور منطقی قرار دیا ہے۔ ایک لڑکی ہونے کے ناطے میرا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ میں بھی ان ساری چیزوں پہ کمنٹ کر سکوں۔ تو میرے خیال میں یہ دونوں جو فرقین کے مطالبات ہیں بالکل مناسب ہیں، لیکن عورت مارچ لاہور کے چارٹر آف ڈیمانڈ کو ہم پڑھتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ یہ خواتین کے حقوق سے زیادہ سیاسی نوعیت کے ہیں اور ایک عام پاکستانی عورت کے لیے انہیں سمجھنا ذرا مشکل ہے، جبکہ مہوش اعجاز نے خواتین کے بنیادی مسائل کو فوکس کیا ہے۔ آپ بھی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، پھر حاضر ہوں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔